आज हम बात करेंगे मायूसी के बारे में। लोग मायूस हो जाते हैं, परेशान होते हैं कि मैं परेशान क्यों हूँ, मेरा दिल परेशान क्यों है, हम ही बात करते हैं कि मतलब लोग अपने दिल को मजबूत नहीं करते हैं। लोग अपने आप को समझ नहीं पाते हैं कि उनके अंदर कितना हौसला है और कितना ताकत है। बस ये दूसरों का देख के बस खुद को ही डिप्रेशन में कर लेते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। एक बात ध्यान रखो कि जो अल्लाह दूसरे का है वही अल्लाह तुम्हारा भी है, जो खुदा दूसरों का है वही तुम्हारा भी है। तो तुम क्यों इतना डिप्रेशन में आ जाते हो, क्यों इतना परेशान रहते हो, क्यों खुद को इतना परेशान करते हो कि तुम खुद को मजबूत करो, तुम खुद को मजबूत करो और तुम हो मजबूत। इस बात पे एक वाक़या सुना देती हूँ। आप देखते होंगे लोगों की ज़िंदगी से, लोगों की ज़िंदगी कैसे चलती है, कभी सुख, कभी दुख, कभी तकलीफ़, कभी परेशानी, कभी बीमारी, कभी शिफा अल्लाह ने देता ही है। और दुनिया का नियम यही है कि कभी उतार चढ़ाव दुनिया का रहता ही है। दुनिया में जो भी इंसान आया है उसे परेशानियां झेलनी है, उसे टेंशनें लेनी है, जबकि लेना नहीं चाहिए, जबकि उसे टेंशन पालनी नहीं चाहिए। चीज़ें ठीक हो जाती हैं, लोग वापस मिल जाते हैं, वक्त बेहतर हो जाता है, सब मसले हल हो जाते हैं। चाहे कितने घंटे लगें, हफ्ते लगें, महीने लगे या साल लगें, हर एक चीज़ की आजमाइश का अपना वक्त होता है। मगर जब वो कुन कह दे, आपका सब्र और ख़ामोशी उसको पसंद आ जाए तो लम्हा भर में सब ठीक हो जाता है। ख़ुद को यकीन दिलाएं, ख़ुद को बताएं कि वो मेरा रब है और वो है पैदा करने वाला। वो सारी दुनिया के लोग मुझे बुरा भला कह लें, गलत कह दें, लेकिन मेरा खुदा, मेरा अल्लाह मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। वो मुझे कभी गलत नहीं कहेगा। वो हर लम्हा, हर सांस मेरे लिए मौजूद है। उसकी यही सिफत तो ख़ास है कि वो हमेशा मोहब्बत करता है। ख़ुद को हिम्मत दें ये कहकर कि इस मुख्तसर से ज़िंदगी पे गम कैसा, अमीरुल्लाह अल्लाह ताला तो मेरे साथ है। और ख़ुद को यकीन दिलाएं कि वो मेरे साथ है, वो सब ठीक कर देगा और उसे सब ठीक करना आता है। अनकरीब वो कर देगा, क्योंकि वो हर चीज़ पर कादिर है। ज़िंदगी क्या है, लम्हे की ख़बर नहीं, दिलों से बदगुमानियाँ निकाल फेंके, मुस्कुरा कर सबसे मिले। न जाने कब कहाँ ज़िंदगी का सफ़र रुक जाए, हम आज हैं कल थे सो जाएंगे। हमारी ज़िंदगी की डोर मकड़ी के जाले से भी ज़्यादा कमज़ोर है और इतनी ही कमज़ोर है ये दुनिया के सहारे। और जिसको अल्लाह का सहारा मिल जाए उसे फिर किसी चीज़ की तमन्ना नहीं रहती। उसे मालूम होता है कि दुनिया तो फ़ानी है, मिले ना मिले मगर अल्लाह का साथ ज़रूरी है। अल्लाह जो कुन फ़याकुन का मालिक है, वो मिल जाए तो सब मिल जाता है। मेरी नज़र में तो कुछ चीज़ें कमाल हैं। मेरी नज़र में कमाल ये है कि लोगों के दरमियान रहो और किसी को तुम्हारी ज़ुबान से तकलीफ़ ना पहुँचे। झूठ कभी ना कहो, तमस्खुर मत उड़ाओ, किसी की ज़ात से कोई नाजायज़ फ़ायदा मत उठाओ। ये कमाल है। ये ज़रूरी नहीं कि किसी की नाजायज़ बात या आदत को बर्दाश्त किया जाए। ये काफ़ी है कि किसी के बारे में बिना जाने कोई राय कायम ना करें। ये लाजिम नहीं है कि हम एक दूसरे को खुश करने की कोशिश करें। काफ़ी है कि एक दूसरे को तकलीफ़ ना पहुंचाएं। ये ज़रूरी नहीं है हम दूसरों की इस्लाह करें। ये काफ़ी है कि हमारे निगाह अपने ऐब पर भी हों, ना कि सिर्फ़ दूसरों के ऐबों पर मेरी नज़र टिकी होनी चाहिए। सिर्फ़ दूसरों का ऐब दिखे, अपने अंदर की कुछ ऐब ही ना दिखे। ये इंसान के अंदर बहुत बड़ी बुराई है। कभी कभी ज़िंदगी में कोई चीज़ समझ में नहीं आती है, किसी चीज़ को हम समझ नहीं पाते हैं, या कोई ऐसा वक्त आ जाता है कि हमें सोचने और समझने की सलाहियत हमारे अंदर की ख़त्म हो जाती है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर वो एतमाद रखो, वो यकीन रखो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। कुछ भी अगर दिमाग में नहीं आता है, कुछ भी सोच समझने की कुछ भी क्षमता नहीं है, या फिर कुछ भी मतलब रास्ता नहीं दिख रहा है, तो बस इतना यकीन रखो, इतना भरोसा रखो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है, जो पहले से भी थी और आज भी और हमेशा कायम व दायम रहेगी। अगर ये आप सोचते हैं, अगर अभी आप ये जानते हैं, अगर आप ये समझ लें, ये बहुत बड़ी बात है कि अपने आप को जो अल्लाह के सुपुर्द कर दें। तो सच कहती हूँ, और ये सही बात है कि अल्लाह ताला अपने बंदों को फिर
بکھرنے نہیں دیتا ہے، وہ اس تکلیف سے بچا لیتا ہے اور دل پہ ہاتھ رکھ دیتا ہے اور وہ مضبوطی سے تھام لیتا ہے اپنے بندوں کو۔ اس کے لیے کسی کو تکلیف نہ دیں اور اپنی زندگی میں کبھی مایوس نہ ہوں، کیونکہ مایوسی پہلے سے ہی بتایا گیا، حدیث سے ہے کہ مایوسی کفر ہے۔ حارث بیان کرتے ہیں کہ میرے والد نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے ملک الموت کو ایک انصاری کے سرہانے بیٹھے ہوا دیکھا تو کہا، اے ملک الموت، میرے صحابی کے ساتھ نرمی کرنا، یہ مومن ہے۔ ملک الموت نے عرض کیا، آپ خوش ہیں، اپنی آنکھیں ٹھنڈی رکھیں، کیونکہ میں ہر مومن کے ساتھ نرمی کرتا ہوں۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ یقین رکھیں، جب میں ابن آدم کی روح قبض کرتا ہوں اور اس کے گھر والوں میں سے کوئی چیخ کر روتا ہے تو اس کی روح لے کر کھڑا ہو جاتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ یہ کیوں رو رہا ہے۔ اللہ کی قسم، ہم نے نہ ہی وقت سے پہلے اس کی روح قبض کی۔ اگر یہ اللہ کی تقدیر پر صبر کرے تو ان کو اجر ملے گا، اور اگر یہ چیخ و پکار واویلا کرتے ہیں تو گنہگار ہوں گے۔ ہمیں تو آپ کی طرف بار بار آنا ہے، سو آپ احتیاط کریں۔ میں دن رات اور خشکی پر، میدان اور پہاڑ پر، ہر گھر پر نظر رکھتا ہوں، ہر چھوٹے بڑے کو پہچانتا ہوں، اور اے اللہ کے رسول، میں اللہ کی اجازت کے بغیر ایک مچھر کی روح بھی قبض نہیں کرتا۔ سو اس بات سے ہمیں ایک سبق ملتی ہے کہ جو ملکن موت ہے، ہماری روح قبض کرنے والا، وہ فرشتہ ہوتا ہے کہ جس کو ذرا بھی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ جیسے کہ آج کے انسان ہیں، آج کے انسانوں کے اندر ہمدردی نہیں ہے، آج کے انسانوں کے اندر ذرا بھی رحم نہیں ہے۔ وہ جو روح قبض کرتا ہے اس کے اندر بھی ہمدردی اللہ نے رکھی ہے، اور ہے اس کے اندر ہمدردی ہے، بھلے وہ اللہ کے حکم پہ وہ روحیں قبض کرتا ہے۔ اللہ تو اس بات سے انسان سمجھ لے، جان لے کہ انسان کے اندر اتنی بغیرتی نہیں ہونی چاہیے کہ ایک انسان دوسرے انسان کو تکلیف دے، جبکہ وہ اس تکلیف کو اچھی طرح بھاپ سکتا ہے، اچھی طرح سمجھ سکتا ہے دوسرے کی تکلیف کو، کیونکہ دنیا ہی میں ہے انسان، دونوں ہی انسان دنیا میں ہی ہیں۔ ایک کو مارتا ہے، دوسرے کی جو مارتا ہے اسے تکلیف نہیں ہوتی ہے، لیکن جو مار کھاتا ہے اسے تکلیف ہوتی ہے، لیکن جو مارتا ہے اسے تکلیف نہیں ہوتی، کیونکہ وہ مار رہا ہوتا ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو روح قبض کرنے والا کتنا خوش ہونا چاہیے کہ میں نے تو اس کی روح قبض کر لی، اللہ اکبر۔ اگر اس کی جگہ پہ، اگر اس فرشتے کی جگہ پہ، اسرائیل علیہ السلام کی جگہ پر اگر کوئی عام انسان کو اللہ حکم دے دیتا روح قبض کرنے کو، تو سامنے والا اتنا خوش ہوتا کہ میں نے تو اس کی روح قبض کر لی۔ وہ اتنے گھمنڈ میں ہوتا، تکبر میں ہوتا۔ جس تکلیف سے آپ گزر رہے ہیں، جس تکلیف میں آپ ہیں، آپ مایوس ہو رہے ہیں، آپ مایوسی کا آپ کے اندر وہ چھا چکا ہے، آپ مایوسی سے جوجھ رہے ہیں، تو مت کریں مایوسی، مت جوجھیں مایوسی میں، کیونکہ اللہ بہت بڑا ہے اور ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ خوش رکھے، اللہ سب بات پوری کرے، سب کی خواہش اللہ پوری کرے۔ یہ رمضان کا مہینہ ہے، رمضان میں تو دعائیں خوب مانگنی چاہیے، بھر بھر کی دعائیں مانگنی چاہیے، ہر نماز میں، نفلی نماز میں، فرض نماز میں، ہر نماز میں، تحت الوضو میں، صلوات التسبیح کی جو نماز پڑھی جاتی ہے اس میں بھی بھر بھر کے دعائیں مانگنی چاہیے، خوب نفلی نمازیں پڑھنی چاہیے، اور اللہ پر اعتماد اور بھروسہ رکھنا چاہیے۔ ہر پریشانی، ہر دکھ، ہر تکلیف اللہ ایسے چٹکیوں میں نہ دور کر دے تو کہہ دینا، بس اعتماد اور بھروسہ اللہ پہ ہونا چاہیے، بشرطے کسی کو تکلیف نہ دو۔ اللہ تعالیٰ نے ایک اس میں وہ بھی رکھا ہے کہ کسی کو تکلیف دو گے تو تکلیف پاؤ گے، اور تکلیف دینا منع اللہ نے کیا ہے۔ سو اپنے زبان کو، اپنے لہجے کو نرم رکھیں، مالی حالت سے یا پھر زبانی مال سے یا زبان سے کسی کو تکلیف نہ دیں، کسی بھی چیز سے کسی کو تکلیف نہ دیں، اور یہ اللہ کو بالکل ناپسند ہے کسی کو تکلیف دینا۔ اب بہت سارا خیال رکھیں، اور ساری دعاؤں کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم۔